जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद दाऊद शिराजी की एक और अहम एपिसोड। मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर से आपका होस्ट सैयद दाऊद शिराजी हाज़िर खिदमत। नाजरीन, बड़ा अहम फैसला आया है, 3-0 से फैसला आया, एक्सपेक्टेड किया जा रहा था। इस फैसले के बारे में आपको कुछ बताएंगे और उसके साथ साथ एक और प्रोसीडिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रही है। 6 रुकनी बेंच वो प्रोसीडिंग कर रहा है। इस बेंच की बड़ी मज़ेदार कुछ तफसीलात आपके सामने लाऊंगा। तो इस वक्त सबसे पहले बात करते हैं, आज फैसला आया है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में हम ख्याल 3 रुकनी बेंच था। 2 मेंबर जस्टिस मुनीब उनके साथ थे और जस्टिस एजाजुल हसन थे। उन्होंने जी फैसला किया और बड़ा अजीबोगरीब फैसला आया है। आईनी कानूनी माहिर भी सर पकड़ के बैठे हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ये क्या फैसला किया। बहरहाल सबसे पहले तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो हुकूमती वकला को कल सुनने से इनकार किया। यानी पहली बार हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने किसी का बाइकाट किया, यानी उनको सुने ही नहीं। वो कहते रहे हमें सुने, हमारा मौक़िफ़ तो ले लें, और सुप्रीम कोर्ट कहता रहा नहीं जी हम आपको नहीं सुनेंगे, आप तो बाइकाट कर चुके हैं, आप लिख के दें। बहरहाल इरफान कादर ने कमी तो पूरी की, कल के मेरे वीलाग में सारा कुछ मौजूद है। और उसके बाद जब इरफान कादर से हमारी बात हुई तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि मुझे कोई इनसे उम्मीद नज़र नहीं आती। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डायरेक्टली तौर पे फैसले पे आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज फैसला दिया कि पंजाब में जो इलेक्शन है वो 14 मई को कराए जाएँ और जो KP में इलेक्शन है वो मुतलका फोरम से रजू किया जाए। सबसे पहले तो यहाँ तजाद आ गया सुप्रीम कोर्ट का। आप कहते हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, तो अगर पंजाब में आप इलेक्शन अनाउंस करवा रहे हैं, पंजाब का नाम ले रहे हैं, तो फिर KP में इलेक्शन ना करवाने के पीछे क्या कहानी है। कुछ लोग यहाँ पे चाहे में गोइयाँ हो रही थी सुप्रीम कोर्ट में कि जनाब पंजाब में इलेक्शन का सबसे बड़ा फ़ायदा चौधरी परवेज़ इलाही को है, क्योंकि उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह वादा किया था कि आपको हम CM बनाएंगे जब हम इलेक्शन जीतेंगे, तो आप असम्बली तोड़ दें। तो वो रिटर्न वादा एक मौजूद है। तो ये कहीं ना कहीं चौधरी परवेज़ इलाही का लिंकेज जो है वो मिलता है। अब ये लिंकेज मिलता है नहीं मिलता, मैं इस तफसील में नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन ये कहानी यहाँ पर कही जा रही है। अच्छा, अब पंजाब में 14 मई को और KP में मुतलका फोरम को। अच्छा, 14 मई क्या 90 दिन बनती है आइनी तौर पे? क्या 90 दिन बनते हैं इलेक्शन असम्बली तहलील होने के बाद? तो जी बिल्कुल, आइनी तौर पे 90 दिन नहीं बनते। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक्सीड कर गई है 90 दिन से, उस 90 दिन से जिसके बारे में वो कह रहे हैं कि हम आइन की बहाली के लिए या आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हैं। अच्छा, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हैं लेकिन लार्जर बेंच नहीं बनाना। आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हैं लेकिन हम ख्याल जजेस के अलावा किसी को नहीं बिठाना। आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हैं लेकिन जो आइन ताकत पावर देता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, वो भी अपने पास रखनी है। मेरे ख्याल में आज ये भी बात चल रही थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ओहदा भी ले लेना चाहिए, यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को होना चाहिए और वो ये ओहदा पास रख लें और जस्टिस मुनीब और जस्टिस एजाजुल हसन को मेंबर इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने साथ बिठा लें और मुल्क में इंतखाबात जो है वो चीफ जस्टिस ही करवाएं। क्योंकि अगर ये बिल्कुल सामने ये सुप्रीम कोर्ट है, इसके बिल्कुल सामने इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है, और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट आईनी इदारा नहीं है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी आईनी इदारा है, जिसको आईने पाकिस्तान कहता है कि जो भी इलेक्शन करवाने हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करवाने हैं। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने जो आर्डर दिया, अच्छा अब इख्तिसार देखिए, वाज़ेह तौर पे पंजाब के बारे में आप और आर्डर दे रहे हैं, KP के बारे में अगर आपने आइन ही इम्प्लीमेंट करना है तो फिर भाईजान आर्डर तो एक दे ले वो ना, यानी पंजाब और KP का आर्डर तो सेम दे ले। अच्छा, यहाँ पे बात ख़त्म नहीं हुई, यहाँ पे बात ख़त्म नहीं हुई, बल्कि बात इससे आगे गई और आगे ये कि जैसे मैं पहले बता रहा था कि खुद ही 90 दिन क्रॉस कर गए। अच्छा, अब जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, वैसे ये वो जगह है जहाँ पे तहरीक इंसाफ ने शलवारें लटकाई हुई थी बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट की बेंच नंबर 1 से, ये तकरीबन हार्डली 2 मिनट पैदल लगते हैं। या ये अलमदार बलोच साहब से मैं कहूँगा दिखा दे, यहाँ पे जहाँ पे आपको सिक्योरिटी एहलकार नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दीवारों पे शलवारें लटकाई गई थी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और फिर जजेस जो थे उनको पिछले दरवाजे से इंटर होना पड़ा था। और आज उस वक्त जो है वो कोई आइन कानून हमें जुम्बश में आता हुआ नज़र नहीं आया था। लेकिन आज मैं ये नहीं कह रहा कि कानून पे अमल नहीं होना चाहिए, मैं ये आइन पे अमल नहीं होना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ कि आइन पे अमल होना चाहिए, लेकिन फिर सब के लिए बराबर आइन होना चाहिए। फिर KP के लिए भी वही आइन होना चाहिए, पंजाब के लिए भी वही आइन होना चाहिए। फिर कासम सूरी ने जो ये बिल्कुल साथ दाएं साइड पे पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान है, पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में जब कासम सूरी ने आइन की खिलाफ वर्जी की और इमरान खान के कहने पे आरफ अलवी ने असम्बलियाँ तोड़ दी,
تو پھر اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ جو آپ میزان دیکھ رہے ہیں، ویسے مجھے تو یہ برابر نہیں لگ رہا. یہ جو رائٹ سائڈ ہے نا، ادھر سے میری رائٹ سائڈ یہ والی، یہ تھوڑی مجھے نیچے لگ رہی ہے اور لیفٹ سائڈ تھوڑی اوپر لگ رہی ہے. اب مجھے یہاں پہ لگ رہا ہے، اب آپ کو 40 میں لگتا ہے یا نہیں لگتا. بہرحال یہ میزان اس وقت کس کی غلطی ہے یہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ رائٹ سائڈ مجھے تھوڑی نیچے لگ رہی ہے. بہرحال اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان خاموش رہی، اس وقت کوئی ایکشن نہیں ہوا کہ کسی نے آئین توڑا ہے. اس وقت اس سپریم کورٹ کے دروازے پہ کسی نے آئین نے آ کے دستک نہیں دی. بہرحال جی اس کو یہیں پہ چھوڑتے ہیں. اب اس فیصلے پہ جو ہے مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے جی عمل درآمد بڑا مشکل ہے، نہیں ہو پائے گا، ہم ریویو میں جائیں گے. بڑی لمبی کہانی ہے. اس کے بعد اب آتے ہیں دوسرا ایک اور بینچ اندر سماعت کر رہا ہے، اور یہ 6 رکنی بینچ ہے. جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں یہ بینچ ہے. نیچے جسٹس منیب ہیں، جسٹس مظاہر ہیں. جسٹس مظاہر وہی ہیں جن کے بارے میں جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ ان کو لارجر اس میں نہ رکھیں ڈسکشن میں. تو وہ موجود ہے. اور کس پہ بات کی جا رہی ہے؟ بات کی جا رہی ہے جی کہ جو جسٹس فائز عیسیٰ نے فیصلہ دیا تھا، جس کے تحت گزشتہ روز وفاقی کابینہ کے اجلاس بھی ہوا، رجسٹرار سپریم کورٹ کو بھی ہٹا دیا گیا، اس پہ ایک سو موٹو خود ہی چیف صاحب نے لیا اور انہوں نے بینچ تشکیل دے دیا. اچھا، اب اس بینچ میں کیا چیز ہے؟ سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ جب بھی کوئی فیصلہ لکھتا ہے، اس کے فیصلے کے خلاف کوئی ریویو آتا ہے، اپیل کہہ رہا ہوں، ریویو آتا ہے، تو اس جج کو جس نے فیصلہ لکھا ہو اس کو اس میں بیٹھنا ضروری ہوتا ہے. یعنی اس بینچ میں یہ روایات ہیں جوڈیشل کہ جو جج فیصلہ رکھتا ہے وہ ریویو میں ضرور بیٹھتا ہے، اور اس کے ساتھ کوئی سگنیٹری یعنی کسی نے دستخط کی ہو تو وہ بھی بیٹھتا ہے. اب اس میں 2 تھے، جسٹس امین تھے، انہوں نے دستخط کیے تھے، جسٹس جو فائز عیسیٰ تھے انہوں نے فیصلہ لکھا تھا. لیکن ابھی جو 6 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے اس میں نہ جسٹس امین ہے، نہ جسٹس فائز عیسیٰ ہیں، بلکہ اس میں جسٹس اعجاز الاحسن ہیں جن پہ کل وزیر اعظم پاکستان نے اس پارلیمنٹ پاکستان میں کھڑے ہو کے عدم اعتماد کا اظہار کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ ہمیں کرپشن کی بات کرتے ہیں، ایک شخص پہ بڑے سنگین الزامات ہیں تو آپ نے ان کو ساتھ بٹھایا ہوا ہے، ان کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ کریں. اچھا، پھر اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور جسٹس طارق مسعود نے ایک لیٹر بھی لکھا ہے جو سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے، جو متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو اس کے ممبر ہیں ان کو گیا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے. تو یہ بینچ بھی ایک اور خاموش پیغام لگ رہا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے، جو انہوں نے اپنے جو ہے پچھلے کیس کی سماعت کے دوران بتایا تھا کہ میں نے خاموش پیغام دیا، اس لیے ان کو شامل کیا. اور آج پھر انہوں نے جو ہے مظاہر علی اکبر نقوی کو شامل کیا، جسٹس قابل احترام جسٹس، اور یہ بھی کوئی خاموش پیغام دینے کی کوشش ہے. اچھا، اب کوشش کیا کی جائے گی؟ یہ پورا تھوڑا سا نا پری پلان لگ رہا ہے کہ یہ فیصلہ آئے گا ساتھ ہی وہ. اب کوشش کیا کی جائے گی کہ وہ جس کو ایک ایڈمنسٹریٹو آرڈر کے ذریعے ختم کرنے کی کوشش کی گئی تھی فائز عیسیٰ کے فیصلے کو، اس کو اب یہ جو ہے وہ اس انداز میں ختم کیا جائے گا. یہ 6 رکنی بینچ کرے گا، رجسٹرار کو واپس لانے کی کوشش کی جائے گی، اور یہ ساری کہانی اور اس کیس کو جو پچھلے کے آج فیصلہ ہوا ہے اس کو بھی محفوظ کرنے کی کوشش کی جائے گی. یہ پوری ایک سکرپٹڈ لگ رہا ہے. لیکن جو ایڈمنسٹریٹو چلے یہاں تو کر لیں گے، لیکن جو ایڈمنسٹریٹو فیصلہ کیا رجسٹرار نے، ایک جوڈیشل وہ روک لیا فیصلہ اور کہا کہ جی یہ فائز عیسیٰ والا، اس پہ تو توہین عدالت لگے گی. پھر اس میں یہ بھی آئے گا کہ اس نے کس نے اس کو کہا تھا. یہ بہرحال کہانی لمبی ہے. وفاقی کابینہ کے اجلاس اس میں بھی اہم فیصلے ہوئے ہیں. اب بہرحال حکومت یہ کہنے جا رہی ہے کہ وہ ریویو بھی دائر کرے گی، اور یہ فیصلہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے، اور چیف صاحب نے آج فیصلہ دے دیا ہے. بہرحال اب مردم شماری بھی ہو رہی ہے، الیکشن کمیشن نے بھی اجلاس بلایا ہے. بڑا مشکل نظر آ رہا ہے الیکشن ہونا، لیکن آج 3-0 سے وہی فیصلہ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ سے 3-0 کا فیصلہ آیا ہے. یہاں سے اون شرازی کو دیجیے اجازت. اللہ نے